अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छा जनाब, आज मैं आपको एक चैलेंज शुदा चीज़ बता रहा हूँ, जो कि एक चैलेंज मिला मुझे। मेरे दोस्त को किसी ब्राज़ील में औरत ने चैलेंज किया था कि वो मर्द ही क्या जिसका नफ्स ढीला हो और आते ही फारिग हो जाए, वो मर्द ही क्या। मुझे नफ़रत है उन मर्दों से। मुझे चाहिए सख्ती वाला मर्द, जो कि मुझे तकरीबन 1 से 1.5 घंटा तक ले जाए। तो आप समझते होंगे गोरे, या ये मूवियाँ देखते होंगे गोरे खाली हैं, गोरों में कख भी नहीं है। ये तो अब मैंने आके समझा है, गोरों में ये तो नशावर चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तो ये इतना व्याग्रा खा के, लेकिन गोरे खाली हैं, अंदर से कुछ भी नहीं है। जो गोरे मुझसे चीज़ें मंगवाते हैं, आते हैं, तो वो मुझे पता है। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई मैं एक पॉपुलर चैनल है और मैं आपसे सिर्फ 1 मिनट की दूरी पे हूँ। मैं छुपा हुआ नहीं हूँ। ये ना ही दूसरों की तरह के दुकान पे बैठ के एक बंदा ले गया फिर वापस आए ना। मैं आपकी 1 मिनट की दूरी पे हूँ और मेरी 4 साल की मेहनत है ये चैनल। मैं उसको ख़राब नहीं करना चाहूँगा और मैं आपको चीज़ भी अथेंटिक देता हूँ। तो दोस्तों, मेरे दोस्त ने जो है ना, वो उसने चैलेंज किया ब्राज़ील में कि ऐसे मर्द भी हैं जो आपको बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। ये ना समझें कि मैं औरत हूँ, ये हूँ वो। उसने कहा मेरा चैलेंज अगर आप कबूल करते हैं तो आ जाएं। तो उस दोस्त ने मुझे कॉल की, उसकी उम्र ज़्यादा थी। उसने कहा कि भाईजान मैं तो हूँ तो ख़त्म, एक उम्र ज़्यादा है मेरी, मुझे कोई ऐसी चीज़ दें कि जिससे मुझे रिज़ल्ट मिले। और आप ये ना समझें कि और हकीम भी हैं, लेकिन आपकी बातों में मुझे सच्चाई मिल रही है, क्योंकि आपका काम है सन्यासियों वाला है, क्योंकि आपके कुश्ते हैं। तो हकीम तो जड़ी बूटियों से इस्तेमाल, उन पे मैं तवक्को नहीं रख रहा, तवक्को आप पे रख रहा हूँ कि आपका सन्यासियों का काम भी है। और दुनिया में पहली बार आपने कुश्ते डायमंड की, कुश्ता मारने की जो है ना, आपने तरकीब बताई, लाइव दिखाया मुझे, और मैंने उनकी वीडियो के लिंक टोटल हकीमों को भेजे, तो वो भी कह रहे हैं कि हमें उनसे मिलवाएं। तो वो कह रहा है कि मैं फरवरी में आऊँगा, आपको मिलवाऊँगा। जितने भी हुक्म हज़रात हैं वो आपको मिलना चाहते हैं इसी सिलसिले में। तो दोस्तों, मैंने उसको चैलेंज कबूल किया और थोड़ी सी ये मैं अपनी बुज़ुर्ग की किताब से रहनुमाई ली। बात क्लियर बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसा बहुत बड़ा चैलेंज था मेरे लिए कि मैंने किताब अपने बुज़ुर्ग के लिए, ये मैं आपको दिखाता हूँ, अपने हैंड से राइटिंग है, हमारी कोई बाज़ारी बुक नहीं है। मैं और तवज्जो भी इसी पे, मैं कभी बाज़ारी बुक पे कोई चीज़ आज तक यूज़ नहीं की। ठीक है, होती होंगी 10% काम करती हैं, लेकिन मैंने कभी नहीं की। मैंने सिर्फ अपने बुज़ुर्ग की किताब, जो वो अपने हाथ से लिख के गए थे, थोड़ी सी रहनुमाई मैंने उससे ली है। दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखें। ये हमारे अपने उसके हाथ की लिखी हुई है, नहीं है कोई बाहर की, ना कोई दूसरे कि उसने अपने हाथ से लिखी थी। तो अब वो दुनिया में नहीं रहे मेरे बुज़ुर्ग। तो दोस्तों, आज अब आता हूँ मैं नुस्खे की तरफ, और मेरा चैलेंज ऐसा साबित हुआ कि वो आज, वैसे तो इंसान खता का पुतला है, एक चैलेंज था। अब वो हज़ारों मर्दों से मिलने वाली औरत सही से चल भी नहीं पाती, ऐसा काम उसके साथ हुआ है। क्योंकि ऐसी उसने बेतहाशा टाइमिंग थी, ऐसी सख्ती। और वो जब वो उसने नुस्खा खाया तो उसको ऐसा लगा कि वो खुद अपने नफ्स को देख के डर गया। उसने कहा इतना बड़ा मोटा हो गया कि मैं हैरान हो गया कि ये हो क्या गया है। और जैसे ही उनका उनसे मिलाप हुआ, तो वो अब चलने फिरने में भी मुश्किल पेश आ रही है उस औरत को, अपनी उसकी टांगें भी सीधी नहीं चल सकती। बात कर ले, ठीक है जुल्म है, लेकिन उसने थोड़ी ज़्यादा डोज़ खा ली। क्यों खाई? लेकिन उसी का अब तक तज़किरा चल रहा है कि डोज़ क्यों खाई, डबल क्यों खाई। तो उसने कहा है कि भाईजान, मैं दूसरे हकीमों की जो चमचे भर भर के खाते थे, मैंने कहा ये यार कख बता रहा है, तुम्हें ज़्यादा ले लिया, तो उससे उनको नुकसान हुआ। अगर 40 दिन ये खुराक खा लेंगे तो आपको फिट कर देगी। दोस्तों, चीज़ अच्छी है, लेकिन थोड़ी सी मुश्किल है। हकीम हजरात से आप बनवा सकते हैं, मुझसे नहीं, किसी हकीम से। तो पहले पहले आ रहे हैं, ज़ाफ़रान असली हो, कश्मीरी, अच्छा होता है। पाकिस्तान में तो मुझे 4100 रुपये तोला दे रहे हैं, और पता नहीं बाकी कहाँ पे कैसे मिलता है, नहीं पता। ज़ाफ़रान 1 तोला ले लें। कुश्ते चांदी, कुश्ते चांदी ये ले लें आधा तोला। कुश्ते चांदी दिल दिमाग को ताकत देता है, मैदे को ताकत देता है, जिगर को ताकत देता है, मसाने को ताकत देता है पहली खुराक से।
بندے کا ذہن مطمئن کرتا ہے اور اندرونی طور سے بندے کو پاورفل بناتا ہے، کشتہ جاندی۔ اس کے بعد ہے کشتہ شنگرف، یہ گرم ہے، یہ گرم ہے، انتشار پیدا کرتا ہے، تحریک پیدا کرتا ہے، زبردست تحریک پیدا کرتا ہے۔ اس کو اگر تحریک پیدا کرنے کے لیے آپ ماریں کشتہ شنگرف کو تو پیاز میں ماریں، یا پھر آپ لہسن کے نقطے ماریں، یا پھر آپ نے مارنا ہے ہو گیا ہرمل، انڈے میں مارنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ہو گئی، ہر چیز کا میں فنکشن بتا رہا ہوں۔ یہ ہو گیا جی کشتہ تانبا سفید، تھوڑا سا ہلکا سرمائی ہے، اوپر لائٹ جل رہی ہے، آپ کو سفید زیادہ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں چاندی سے تھوڑا میلا ہے۔ کشتہ تانبا سفید، یہ آپ نے مارا ہو بوہڑ کے دودھ میں، پہلے جیسے میں نے کہا تھا بایو میں لے آ کے جب پھر پیسنا ہے، پھر بوہڑ کے دودھ میں مارنا ہے، سفید آئے گا۔ اور یہ انتشار بھی پیدا کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ امساک بھی خوب ہوتا ہے، کمزور پٹھوں کو دوبارہ ریپیئر کرتا ہے، ٹائمنگ بڑھاتا ہے۔ یہ آپ نے لے لینا ہے 3 گرام، 3 گرام۔ اس کے بعد ہے کشتہ الماس، اس کی 2 رتی میں نے ڈالنی ہے کشتہ الماس کی، آپ کے سامنے میں نے اسی میں پیس رہا ہوں، پہلے بھی ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں میری، ابھی تک میری پیسائی ہو رہی ہے الماس کی۔ ہیرے کو تب تک آپ پیستے رہیں جب اس کی چمک ختم ہو جائے، دیکھیں اب چمک اس کی ختم ہو گئی ہے، یہ دیکھیں چمک اب بالکل ختم ہو گئی ہے۔ یہ ہے کشتہ الماس، اور خیال کر کے اس کو صاف کرنا ہے تاکہ یہ ہاتھوں کو بہت چپکتا ہے، تو خیر میں بعد میں صاف کر لوں گا، آپ کو اب چیزیں میں بتا دوں۔ اس کی 2 رتی آپ نے لینی ہے۔ اس کے بعد لے لینی ہے امبر، امبر آدھا تولا لے لیں، یہ اکر کرا پیسی ہوئی ہے، پیس کے میں نے رکھی ہوئی ہے اچھے والی، یہ 1 تولا ہو۔ جائفل 4 عدد، اس کے مغز نکالنے، یہ اوپر یہ توڑ دینا ہے آپ نے، مغز نکالنے ہیں، جائفل کا مغز نکالنا ہے۔ تو ان سب چیزوں کو پیس کر ایڈ کر لیں، ایڈ کر کے گولی بنا لیں۔ آپ کو میں بتاتا ہوں، 1 سیکنڈ، ایک چیز اور میں بھول گیا، سلاجید اصلی، سلاجید اصلی اچھے والا ہو، یہ بھی 1 تولا ہو، سلاجید 1 تولا، یہ بھی سب چیزیں پیس کر اس میں ایڈ کر لیں۔ آپ نے گولی بنا لینی ہے جیسا کہ چنا دال ہے، چنے دال کا تھوڑا سا کم، یہ دیکھ لیں میرے پاس کبابہ پڑا ہے، کبابہ یا کالی مرچ کے برابر کی گولی آپ نے بنانی ہے، اتنی بڑا جو دانے اس مطابق آپ گولی بنا لیں۔ گولی بنا کے آپ نے کھانی ہے، اگر ویسے اپنا علاج کرنا ہے آپ نے، ویسے آپ روزانہ رات کو کھانے کے بعد 1 گلاس دودھ ہو، 1 گولی آپ رات کو کھائیں، 1 صبح کھائیں ناشتے کے بعد۔ اگر آپ کے وقتی طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ 1 گولی دودھ کے ساتھ لیں، بس کھانا پہلے کھا لیں 1 گھنٹہ پہلے، پھر دودھ کے ساتھ گولی لیں، اوپر کوئی چیز نہ کھائیں نہ پئیں، پھر دیکھیں انتشار، اس کے ساتھ ٹائمنگ، اور اس کے ساتھ جو ہے نا آپ کے جسم میں جتنے بھی پرابلمز آ رہے ہیں، جیسے کہ پٹھے کمزور ہیں، سر بھاری بھاری رہتا ہے، دماغی کمزوری آ چکی ہے، وہ کشتہ چاندی آپ کی پوری کرے گا انشاءاللہ۔ باقی کشتہ الماس ہے، یہ تو موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو دوستو آپ کسی حکیم سے یہ چیز بنوائیں اور میرے نسخے پہ عمل کریں، دیکھنا آپ کو کیا گارنٹی ملتی ہے، اس کا ذمہ دار میں ہوں۔ میں ہر نسخے کی ذمہ داری دیتا ہوں، یہ نہیں کہ اس کی دے رہا ہوں، ہر نسخے کی جو میں آپ کو بتاتا ہوں آتی 15 دن بعد ایک ویڈیو ہے، لیکن آتی ایک حیا والی ہے جس سے لوگوں کو فائدہ ملے۔ تو دوستو یہ چیز بنائیں، استعمال کریں اور اس کا رزلٹ دیکھیں، اور دعائیں دیں مجھے انشاءاللہ۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔